बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शिराज वैसी और आप देख रहे हैं एन न्यूज़ HD पे मेरा व्लॉग। और आज हम बात करेंगे अपने इस प्रोग्राम में हल्का NA 143 साहिवाल 3 और हल्का PP 203 साहिवाल 6 के बारे में। नाजरीन, ये वो हल्के हैं जहां इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ज़िमनी इलेक्शन का शेड्यूल जारी किया। 23 नवंबर को यहाँ ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहे हैं। नाज़रीन, अगर हम पहले बात करें साहिवाल के हल्का NA 143 जो कि ज़िला साहिवाल का तीसरा कौमी हल्का है, यहाँ से 2024 के इंतखाबात में राय हसन नवाज जो कि ज़िला साहिवाल के नामी ग्रामी सियासतदान हैं, वो यहाँ से कामयाब हुए। तकरीबन 1,47,147 वोट उन्होंने हासिल किए और उन्होंने शिकस्त दी चौधरी मोहम्मद तुफैल जट को, जिन्होंने 83,480 वोट हासिल किए। नाजरीन, अब जब राय हसन नवाज को 9 मई के केसेस में नाअहल करार दिया गया तो इलेक्शन कमीशन ने यहाँ शेड्यूल इसलिए जारी किया क्योंकि स्पीकर असम्बली की जानिब से इस नशिस्त को खाली करार दे दिया गया था। जब इस नशिस्त से ज़िमनी इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान हुआ तो बहुत से उम्मीदवार नाजरीन मैदान में उतरे नून लीग के टिकट के लिए, क्योंकि नून लीग के टिकट बतौर पार्टी टिकट इन ज़िमनी इंतखाबात में एक हॉट केक की शक्ल अख्तियार कर चुकी है। और इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले हर सियासी घराने की ख्वाहिश थी कि 23 नवंबर 2025 को जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं पंजाब के कौमी और सूबाई हलकों में, उसके लिए नून लीग का टिकट उन्हें ही मिले। और इसके लिए काफ़ी सियासी खानवादों ने कोशिश की और यही सूरत हाल साहिवाल के इस हल्का NA 143 जो कि चीचा वतन के इलाकों पे मुश्तमिल, वहाँ भी सामने आई। काफ़ी सारे लोग टिकट के उम्मीदवार थे। साबिक MNA मलक नुमान इकबाल, लंगड़ियाल चौधरी जाहिद इकबाल, चौधरी तुफैल जट जो कि यहाँ रनर अप भी थे। और बिल आखिर जो टिकट का कुर्रा फाल है वो निकला चौधरी मोहम्मद हनीफ जट के नाम। बहुत से उम्मीदवारों ने इस हल्के में कागजात नामजदगी जमा कराए, लेकिन जब शेड्यूल जो कागजात नामजदगी वापस लेने का था और हतमी फहरिस्त का मामला सामने आया, इंतखाबी निशानात अलॉट किए गए, तो उसके बाद नाजरीन इस हल्के में सिर्फ 2 उम्मीदवार मैदान में रह गए। यानी कि अब इस हल्का NA 143 में सिर्फ 2 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं और उनके दरमियान 1 to 1 मुकाबला होगा। चौधरी मोहम्मद तुफैल जट नून लीग के उम्मीदवार, उनको इंतखाबी निशान शेर अलॉट किया गया, जबकि आज़ाद उम्मीदवार नाज़रीन कर्नल रिटायर्ड ज़रार अकबर चौधरी साहब, जिन्हें इंतखाबी निशान हुक्का अलॉट किया गया। अब नाज़रीन यहाँ ये पोजीशन है, अगर हम फ़ौरन इस तज़े की तरफ आएँ कि किस उम्मीदवार की क्या पोजीशन है, तो मैं बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में कहूँगा कि चौधरी मोहम्मद तुफैल जट के लिए एक साफ शफाफ खुला मैदान है। वो आराम से यहाँ से MNA बनने जा रहे हैं, क्योंकि उनके रवायती हरीफ राय हसन नवाज जो उनको मुसलसल शिकस्तें देते आ रहे थे, उन्होंने PTI की पॉलिसी पर कारबंद रहते हुए इस इलेक्शन में बाइकआउट का ऐलान किया है। तो इससे साफ सूरत नज़र वाज़ेह होती है कि चौधरी मोहम्मद तुफैल जट जो हैं उनको कोई मुश्किल दरपेश नहीं है। और सबसे जो अहम बात है, इस हल्के में 2018 और 2024 में साबिक MNA चौधरी मुनीर अजहर, उन्होंने चौधरी तुफैल जट की खुलकर मुखालफत की थी, लेकिन इस दफ़ा उनका जो ग्रुप है यानी चौधरी मुनीर अजहर जो कि साबिक MNA, उनका जो ग्रुप है वो खुलकर चौधरी तुफैल जट की हिमायत का ऐलान कर रहा है। यानी कि एक बहुत बड़ी जो रुकावट है वो इनके सामने से हट चुकी है। और एक और अहम उम्मीदवार थे नाज़रीन यहाँ से टिकट के नून लीग के चौधरी जाहिद इकबाल, उन्होंने भी मोहतरमा मरियम नवाज से मुलाकात के बाद इलेक्शन से दस्तबरदारी का ऐलान किया है और उन्होंने बतौर उम्मीदवार चौधरी मोहम्मद तुफैल जट की हिमायत का ऐलान किया है। यानी कि 2 बड़े तगड़े ग्रुपों समेत कई दूसरे छोटे ग्रुप्स और जो वहाँ के बाअसर शख्सियात हैं वह चौधरी मोहम्मद तुफैल जट की हिमायत का ऐलान कर रही हैं। और जो राय बरादरी है, राय हसन नवाज साहब,
وہ صرف سوشل میڈیا پہ بائیکاٹ کی کمپین چلا رہے ہیں یا کھیل رہے ہیں، کیونکہ ایک جمہوری ملک میں، ایک جمہوریت کے دائرہ کار میں الیکشن کا جو بائیکاٹ ہے وہ میرے نزدیک ایک مناسب طرز عمل نہیں ہے۔ اس بارے میں اگر کسی نے پوچھنا ہے تو پیپلز پارٹی سے پوچھے، ان سے سبق حاصل کرے جو آج تک 1985 کے انتخابات کا بائیکاٹ کر کے پچھتا رہے ہیں۔ ناظرین، دوسرا جو ہم حلقے میں کی بات کریں گے وہ ہے حلقہ پی پی 203 سائیوال 6۔ وہ اسی قومی حلقے کا صوبائی ونگ ہے اور یہاں سے 2024 میں رائے مرتضی اقبال کامیاب ہوئے تھے، جو کہ رائے حسن نواز کے بھانجے تھے۔ رائے مرتضی اقبال اسی قومی نشست سے 2013 میں MNA بھی منتخب ہو چکے ہیں۔ ناظرین، چودھری رائے مرتضی اقبال بھی دونوں دفعہ 2018 میں بھی کامیاب ہوئے، 2024 میں بھی یہاں سے کامیاب ہوئے ہیں۔ 2018 میں رائے مرتضی اقبال نے 66,000 اور چودھری حنیف جٹ نے 48,000 ووٹ حاصل کیے تھے، جبکہ 2024 میں اب رائے مرتضی اقبال نے 55,000 اور چودھری محمد حنیف جٹ نے 35,000 ووٹ حاصل کیے۔ بڑی تگڑی لیڈ سے انہوں نے ان کو شکست دی تھی، لیکن اب وہ دونوں امیدوار میدان میں نہیں ہیں۔ رائے حسن نواز کی طرح صوبائی حلقے سے رائے مرتضی اقبال بھی الیکشن میں حصہ نہیں لے رہے، یعنی کہ چودھری محمد طفیل جٹ کی طرح ان کے صوبائی ونگ میں جو ان کے امیدوار ہیں، ان کے چھوٹے بھائی بھی ہیں چودھری محمد حنیف جٹ، ان کو بھی کسی خاص مشکل صورتحال کا سامنا کرنا نہیں پڑے گا۔ کاغذات نامزدگی کی واپسی اور انتخابی نشانات کے الاٹمنٹ کے بعد یہاں بھی ناظرین قومی حلقے کی طرح دو ہی امیدوار ہیں، چودھری محمد حنیف جٹ شیر کے انتخابی نشان پر، جبکہ فلک شیر ڈوگر حقے کے انتخابی نشان پر آپس میں مد مقابل ہیں۔ ناظرین، دوسرے حلقے پی پی 203 سے وحید اصغر ڈوگر MP منتخب ہوئے تھے پاکستان تحریک انصاف کی حمایت سے۔ وہ جناب ان کے فلک شیر ڈوگر صاحب ان کے کزن ہیں۔ PTI نے بطور جماعت بائیکاٹ کر رکھا ہے، لیکن شاید اندرون خانہ وہ ان کی حمایت کر رہے ہوں، لیکن میرے خیال میں یہاں بھی یک طرفہ مقابلہ ہے قومی نشست کی طرح، یعنی کہ جو سائیوال کے دونوں حلقے ہیں، ایک قومی حلقہ NA 143 اور صوبائی حلقہ PP 203، جہاں نون لیگ کی طرف سے دو سگے بھائی ہی میدان میں اترے ہیں، چودھری طفیل جٹ اور چودھری حنیف جٹ صاحب۔ ان کے مقابلے میں جو امیدواران ہیں، دونوں کو حقے کا انتخابی نشان ملا ہے، یعنی کہ اگر دیکھا جائے تو ڈوگر صاحب اور ادھر سے جو دوسرے امیدوار ہیں زرار اکبر چودھری صاحب، میرے خیال میں مقابلے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، یعنی کہ اس حلقے سے MNA کے لیے چودھری طفیل جٹ اور MP کے لیے چودھری حنیف جٹ ایک تگڑے امیدوار کے طور پر، ایک نمایاں امیدوار کے طور پر سامنے آئے ہیں، جو کہ منتخب ہو کر اسمبلی میں جا سکتے ہیں۔ باقی 23 نومبر کو عوام کا فیصلہ کہ وہ اپنی نمائندگی کے لیے کس کو قومی اور صوبائی اسمبلی میں بھیجتی ہے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا حلقہ، جس میں ہم نے آپ کو سائیوال کے دونوں حلقوں کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیا۔ ہمارا یہ سلسلہ جاری اور ساری رہے گا، اور مزید بھی جو حلقے ہیں ان میں جو بھی تازہ ترین صورتحال سامنے آتی ہے، ہم مزید آپ کو اس کے بارے میں آگاہ کرتے رہیں گے، اور اس حلقے میں بھی اگر کوئی تازہ صورتحال مزید پیش رفت سامنے آئی، اس سے بھی ہم آپ کو ضرور آگاہ کریں گے۔ شراز ویسی کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں نئے حلقے کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔